अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे आइटम और चीज़ें मैं आपको दिखाने लगा हूं और उनकी कुछ तफसीलात आपको बताने लगा हूं जो ऑनलाइन हम बेचते हैं लोगों को। कुछ दिन पहले मैंने कुछ ऐड लगाया था इस हवाले से, सलाजीत के हवाले से और कुछ खुश्क मेवाजात के हवाले से, तो लोगों ने मुख्तलिफ सवालात किए, तो मैंने कहा थोड़ी सी तफसील एक वीडियो में बता दूँ ताकि आपके लिए आसानी रहे। हमारे पास एक आइटम होता है सलाजीत, आप जानते हैं इसके बड़े फ़ायदे हैं और ये एक ऐसी चीज़ है कि जिसमें तकरीबन कोई 85 किस्म के मादनियात अब तक दरियाफ़्त हो चुके हैं, ठीक है ना। यानी 85 किस्म के मादनियात इसके अंदर मौजूद होते हैं और ये इंसान की कई जो है बीमारियों का कह लें, मसलन ख़ास तौर पर थकावट, कमर दर्द, पट्ठों का दर्द जो होता है, जिस्मानी कमज़ोरी होती है, इन चीज़ों के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। ये 86 किस्म के मादनियात जब इंसान के जिस्म में जाते हैं तो इंसान का जिस्म जो है उसमें दौरान खून जो होता है वो एकदम से तेज़ हो जाता है, गर्दिश खून की और तेज़ हो जाती है, जिससे इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा होता है, ठीक है ना। बाकी इसके कितने फ़ायदे हैं वो आप इंटरनेट पर ख़ुद सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा इसके साइड इफ़ेक्ट्स के हवाले से बता दूँ, यानी किन लोगों को सलाजीत इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। देखें, इसका जो मिजाज है ना, मिजाज तिब्बी लिहाज से, जो तिब्बी यूनानी कह लें उस एतबार से इसका जो मिजाज है वो खुश्क गर्म है और दर्जे दोम में है, यानी खुश्क भी है और गर्म भी है, ठीक है ना। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि खुश्क गर्म चीज़ें जितनी भी होती हैं ये इंसान के लिए मजमूई लिहाज से इंसानी सेहत के लिए बड़ी मुफीद होती हैं। और बड़ी नुक्ते की बात आपको यहाँ पर ये भी बता दूँ कि अहादीस में जिन चीज़ों का जिक्र आता है कि ये शिफा हैं, मसलन कलौंजी के बारे में आता है, ये मौत के अलावा बीमारी का इलाज है, सना मक्की के बारे में आता है, शहद के बारे में आता है, जितनी भी चीज़ों का अहादीस में जिक्र है कि उनको शिफा करार दिया गया है। और अजीब इत्तफ़ाक़ ये है कि वो तमाम चीज़ें गर्म खुश्क हैं। इसीलिए हकीम साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, जो एक इनकलाबी थे, मुआलिज थे, वो कहा करते थे कि गर्म खुश्क चीज़ें जो हैं वो इंसानी सेहत के लिए बड़ी मुफीद होती हैं। तो ये सलाजीत भी, इसकी शोहरत तो आपने सुनी होगी, बड़ी मशहूर चीज़ है और बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, तो ये भी गर्म खुश्क है, ठीक है। किन लोगों को सलाजीत इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए? सबसे पहली बात ये याद रखें कि जिन लोगों का ब्लड प्रेशर हर वक्त हाई रहता है और वो मेडिसन इस्तेमाल कर रहे हैं अपने हाई ब्लड प्रेशर के लिए, तो उनको सलाजीत इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उनका पहले से ब्लड प्रेशर हाई है तो इससे ब्लड प्रेशर मज़ीद हाई हो सकता है, ठीक है। और दिल के जो मरीज़ होते हैं, जिनके दिल का ऑपरेशन हुआ है या इस किस्म के, तो उनको भी नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। इसी तरह हामला ख़वातीन हैं वो भी सलाजीत को इस्तेमाल ना करें दौरान हमल। और इसी तरह ऐसे मरीज़ के जिनका मैदा बिल्कुल ख़राब है, यानी वो छोटी सी चीज़ जो है ना, चने का दाना और लोबिया और दाल, ये भी उसको हज़म नहीं होती, बिल्कुल इतना ख़राब है किसी का अगर मैदा, तो फिर वो भी परहेज़ करें इसको इस्तेमाल करने से। बाकी मजमूई लिहाज से इसके बड़े फ़ायदे हैं, जिस्मानी कमज़ोरी के लिए बड़ी एक्टिव करती है, चूँकि ज़ाहिर है एकदम से दौरान खून इंसान का गर्दिश करना चाहता है, 85 किस्म के मादनियात अंदर चले जाते हैं, तो फिर उससे बड़ा एक्टिव हो जाता है आदमी, ठीक है। जवान आदमी को हफ़्ते में 2 बार इस्तेमाल करनी चाहिए और 40, 50, 45 साल से ऊपर के जो लोग हैं वो मुसलसल भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं 1-2 महीने तक, ठीक है। मिक़दार इसकी जो है वो 1 चने के बराबर दाने के जितनी मिक़दार होती है। रात को नीम गर्म दूध में चमची के साथ ऐसे लें, इतनी सी जितना चना होता है या उससे कुछ कम, तो वो दूध के अंदर मिक्स करके इसको इस्तेमाल करें, ठीक है ना। और उसके बाद ठंडा पानी वगैरह फ़ौरी तौर पर न पिएँ, बल्कि रात को न पिएँ, 2-4 घंटे तक कम से कम, ठीक है। तो ये इसका इस्तेमाल का तरीका हो गया। अब ये सलाजीत जो है ये बिल्कुल आपको कह सकते हैं हम इंशाल्लाह ये गारंटी के साथ ये बिल्कुल असली सलाजीत है। और इसके हवाले से आपको ये बता दूं कि ये हम बेचते हैं, मुल्क के अंदर भी और बैरून मुल्क भी जाती है। और कुछ अर्सा पहले एक वाक़या हुआ था, हमारे साथी हैं, उन्होंने जो है इसको भेजा था बाहर किसी अपने कस्टमर को, तो जिस वक्त ये भेजी दुबई, कोई साथी लेकर गया था, जो दुबई एयरपोर्ट पर कस्टम वालों ने इसको पकड़ लिया। उन्होंने शक में पकड़ लिया, पता नहीं चरस है या क्या चीज़ है, तो उससे उन्होंने ज़ब्त कर ली और कहा कि हम आपको टेस्ट करके देंगे कि ये क्या चीज़ है। बहरहाल ज़ब्त कर ली उन्होंने और वो साथी बड़े परेशान हो गए। काफ़ी मालियत की थी, 30-40 हज़ार की सलाजीत थी उसके पास। तो बहरहाल खैर वो कस्टम वालों ने ज़ब्त कर लिया, उसको लेबॉर्ट्री भेजा, वहाँ से टेस्ट करके उसके साथ पूरा इतना लंबा पर्चा आया और उसमें उन्होंने तस्दीक की कि ये जो है ना सलाजीत है।
تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ پرچہ جب اس ساتھی کو پہنچا تو اس کے بعد پہلے اس ساتھی کہنے لگے کہ مجھے پہلے بھی یقین تھا کہ اصلی ہے، لیکن اب تو میرے پاس دبئی کی لیبارٹری کا پرچہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ سلاجیت ہے، تو ان کی لیبارٹری سے ٹیسٹ ہو گئی آ گئی، اب مجھے پورا یقین ہو گیا کہ بالکل اصلی ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ گارنٹی کے ساتھ اصلی سلاجیت ہے۔ اس کا چیک کرنے کا طریقہ کیا اصلی اور نقلی کا، وہ ایک طریقہ جو سب سے اہم طریقہ اور سب سے بہترین طریقہ ہے وہ میں ابھی آپ کو اس ویڈیو کے آخر میں آپ کو بتاؤں گا وہ طریقہ کیا ہے۔ اس سے پہلے میں کچھ اور چیزیں تھوڑی سی آپ کو بتا دوں کہ ہمارے پاس جو ہے یہ کاشغری بادام ہوتے ہیں۔ کاشغری بادام اس بادام کہتے ہیں، ایک ہوتا ہے کابلی بادام افغانستان کا، اور ایک ہوتا ہے کاشغری بادام۔ کاشغر چین کا شہر ہے، اس مناسبت سے ظاہر ہے گلگت کے ان علاقوں میں بھی یہ بادام کے درخت ہیں۔ یہ کابلی بادام سے کاشغری بادام تھوڑا سا سائز میں معمولی سا بڑا اور لمبا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کاغذی بادام بھی اسے کہا جاتا ہے، یہ بھی ہمارے پاس ہے۔ اور اس کے علاوہ اور بھی اقسام ہوتی ہیں بادام کی، لیکن فی الحال ہمارے پاس یہ ہے۔ اس کے علاوہ یہ خوبانی ہے، اس کی بھی 2-3 قسمیں ہوتی ہیں، تو یہ ایک اچھی کوالٹی کی ہمارے پاس یہ موجود ہے اس وقت۔ اور یہ شاتوت ہیں، یہ بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ اخروٹ ہیں، اخروٹ کی بھی 3-4 کوالٹیاں ہیں۔ یہ اس وقت جو ہمارے پاس ہے یہ میڈیم کوالٹی ہے، اس کا سیزن جو ہے وہ اب اگلے مہینے ستمبر کے اینڈ میں جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، تو پھر اچھی کوالٹی کے بھی ہمارے پاس آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ایک اور چیز میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جتنے بھی خشک میوجات ہیں ان کا کم سے کم 3 کلو کا پارسل ہم بیچتے ہیں۔ 3 کلو کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے بادام لینے ہیں، صرف بادام لینے ہیں، تو 3 کلو آپ کو پارسل ہم بھیجیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈاک خرچ آپ 1 کلو لیں، 2 کلو لیں، 3 کلو لیں، اس کا وہ ایک ہی ڈاک خرچ ہوتا ہے، تو اس لیے کم از کم ہم نے 3 کلو کا رکھا ہوا ہے حساب۔ ہاں آپ چاہیں تو ایک ہی آئٹم 3 کلو لیں، چاہیں تو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ مکس 3 کلو لے لیں، مثلا 1 کلو بادام لے لیا، 1 کلو یہ لے لیا، 1 کلو یہ لے لیا، اس طرح بھی، یعنی وزن 3 کلو ہونا چاہیے، چاہے وہ ایک آئٹم ہو چاہے مکس ہو۔ ہاں ایک اور چیز اس میں یہ ہو سکتی ہے، اگر آپ سلاجیت لیتے ہیں، سلاجیت کی 40 گرام کی یہ ڈبی ہے ہمارے پاس، یہ میں آپ کو ابھی دکھا دیتا ہوں کہ یہ 40 گرام کی ڈبی ہے ہمارے پاس۔ تو یہ 40 گرام کی ڈبی اگر آپ لیتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ اگر آپ 1 کلو بھی لے لیں بادام یا کوئی بھی چیز، تو پھر ہم بیچ دیں گے۔ تو یہ اس کو میں ابھی آپ کو چیک کرنے کا طریقہ بتاؤں گا، اور اس میں یہ دیکھیں ان کے اوپر ہم نے سیل لگائی ہوتی ہے۔ سیل لگانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس میں سے باہر نہ نکلے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تھوڑی سی اس میں سے نکلی ہوئی ہے، چونکہ میں نے ابھی اس کی سیل کھولی تھی تو اس لیے یہ باہر نکلی ہوئی۔ تو یہ بھی میں آپ کو اس کا ٹیسٹ کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں، اور اس میں آپ دیکھ لیں گے کس قسم کی چیز ہے۔ اس سے پہلے میں آپ کو تھوڑی سی اور رہنمائی دے دوں۔ ایک تو یہ کہ کم از کم 3 کلو کا پارسل ہونا چاہیے خشک میوجات کا۔ اگر آپ ساتھ سلاجیت لیتے ہیں تو پھر 1 کلو بھی کافی ہے، اور صرف سلاجیت اگر آپ لیتے ہیں تو وہ بھی ہم بیچتے ہیں۔ 40 گرام کی ڈبیا ہے، زیادہ جتنی آپ مرضی لے لیں۔ البتہ بیرون ملک میں جو رہنے والے لوگ ہیں تو وہاں ان کے لیے سلاجیت کم سے کم یہ پورا پیکٹ ہم بیچتے ہیں۔ ایک ڈبی 40 گرام کی نہیں بیچتے، یہ 250 گرام کا پورا پیکٹ ہے، تو یہ ہم بیچتے ہیں باہر کے لیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باہر کا جو ڈاک خرچ ہے وہ کم سے کم 2500 روپے ہے، 22 سے 2500 روپے۔ بعض ممالک کا اس سے بھی زیادہ ہے، جیسے آسٹریلیا وغیرہ، ان کا اس سے بھی زیادہ ہے، لیکن کم سے کم 2500 ہے۔ اب 1200 کی آپ ایک ڈبی لے رہے ہیں اور 2500 ڈاک خرچ آ رہا ہے تو کوئی فائدہ نہیں، تو اس لیے کم از کم 250 گرام، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ خشک میوجات یہ چیزیں ہم بیرون ملک نہیں بیچتے، کیونکہ ان کا اب بادام 800 روپے کلو ہیں، تو اس پہ آپ کلو پہ 2500 روپے کرایہ تو کوئی بھی نہیں دے گا، تو اس لیے یہ چیزیں باہر بھیجنا ذرا مشکل ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ لینے کے لیے آپ کو اسکرین پر نمبر نظر آ رہا ہوگا، ٹیلی نار کا نمبر ہے، اس نمبر پر آپ نے رابطہ کرنا ہے۔ یہاں پر تھوڑی سی وضاحت میں آپ کو یہ کر دوں کہ جو نمبر جس مقصد کے لیے دیا جاتا ہے اسی نمبر پر رابطہ کیا کریں، اسی کام کے لیے رابطہ کیا کریں۔ میں نے میرے چینل پر ایک دفعہ رینٹ اے کار کی ایک کمپنی تھی، ان کا ایڈ چلا، تو لوگوں نے اس رینٹ اے کار کے نمبر پہ کالیں کرنا شروع کر دی، یہ مجھے جن ہے، تو مجھے جادو ہے، تو میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ تو اس بات کا خاص طور پر خیال رکھا کریں کہ جو نمبر جس مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے تو اس نمبر پر اسی مقصد کے لیے کال کریں۔ اب لوگ حکیم صاحب کا نمبر دیکھتے ہیں، وہ بند ہے تو مجھے کالیں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ بھائی میں ان سے 800 کلومیٹر دور رہتا ہوں، 600 کلومیٹر دور رہتا ہوں، تو ان کے نمبر بند ہے، تو اس کے کسی اور ٹائم چیک کر لیں، مجھے نہ کالیں کریں اس حوالے سے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہ جو نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ نے نوٹ اگر کیے تو اس نمبر پر آپ نے صرف سلاجیت اور یہ خشک میوجات اور آن لائن یہ خریداری جو چیزیں ہم دیتے ہیں اس کے لیے رابطہ کرنا، کسی اور مقصد کے لیے اس نمبر پر رابطہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ واٹس ایپ پر آپ رابطہ کر کے معلومات لے سکتے ہیں، اور جو بھی ترتیب ہو وہ آپ کو وہاں سے پتہ چل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا یہ سلاجیت کو چیک کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں کہ اس کو کیسے چیک کیا جاتا ہے کہ اصلی ہے یا نقلی ہے، اور اس کا فرق کیا ہوتا ہے۔ اچھا، ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کو آپ نے کیسے چیک کرنا ہے، اصلی اور نقلی کو، ٹھیک ہے۔ یہ سیل ہے، پہلے ہی میں نے کھولی تھی، اس لیے اس میں سے باہر نکل رہی ہے تھوڑی سی،
ये देखें, अभी गर्मी का मौसम है तो ये पिघली हुई है, सर्दियों में थोड़ी सी जम जाती है। और एक सलाजीत आपने वो भी देखी होगी जो मदारियों के पास होती है, बिल्कुल पत्थर की तरह, वो वैसे ही होती है, ठीक है ना, कुछ भी नहीं होता वो। अब देखें, ये इसको आपने आग लगानी है, ठीक है। असली जो सलाजीत होती है उसकी निशानी ये होती है कि जब उसको आग लगाई जाती है तो वो फूल जाती है और फूलने के बाद वो राख बन जाती है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कितनी थोड़ी सी मैंने लगाई थी और अब कितनी बड़ी हो गई फूल के, ठीक है। अब थोड़ा सा इसे और भी हम जला सकते हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल एक तीली आपने देखी 4-5 सेकंड तक मैंने जलाई थी इसको, और अब आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल जो है वो राख बन गई है, ठीक है। थोड़ा सा और भी इसे देख लेते हैं जला के, ऊपर से जली थी अंदर से भी रहती है। ये देखें फिर इतनी मोटी हो गई, और ये जिस तरह राख होती है ना मट्टी की तरह बन जाती है, ज़ाहिर है पत्थर से निकलती है तो ये देखें, ये आप देख सकते हैं जिस तरह कागज़ को हम जलाते हैं ना तो कागज़ जल के जो है वो काला सा वो राख बन जाती है, तो ये अब कागज़ की तरह बिल्कुल काली सी राख बन के ख़त्म हो गई है, ठीक है। जबकि जो 2 नंबर होती है वो क्या होता है, उसको आप जितना मर्ज़ी जलाते रहें वो इसी तरह लिक्विड ही रहती है, ठीक है ना। वो यानी राख नहीं बनती, कागज़ की तरह राख नहीं बनती, वो इस तरह लिक्विड ही रहती है, तो असली जो है वो राख बन जाती है, ठीक है। ये इसका तरीका होता है चेक करने का, तो इस तरीके से आप जो है वो चेक कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ ये भी मैं आपको बता दूँ कि ये जो सलाजीत है, एक तो मैंने ये जलाने वाला आपको तरीका बता दिया, दूसरा तरीका इसका ये भी है कि यहाँ से आप सलाजीत को लें और थोड़ी सी इतनी सारी लेकर आप अपने हाथों पे मलें, तो आपके सारे हाथों पे ये लग जाएगी, जिस तरह वो मोमलेल होता है या तेल वगैरह होता है, आपके हाथ काले काले हो जाएंगे, सारी लग जाएगी। और असली सलाजीत क्या करेगी, आप जाएंगे सादे पानी के नीचे, टूटी के नीचे आप हाथ धोएंगे और 1 मिनट से भी पहले आपके हाथ बिल्कुल इसी तरह साफ़ हो जाएंगे जिस तरह ये साफ़ है, तो ये होगा असली सलाजीत। अगर सलाजीत असली नहीं होगी तो आप हाथ धोते रहेंगे, वो इतनी जल्दी नहीं हटेगी, उसके लिए आपको या साबुन लगाना पड़ेगा या कोई पेट्रोल वगैरह या कोई चीज़ इस्तेमाल करनी पड़ेगी तब हटेगी। असली सलाजीत का ये होगा कि आप जितनी मर्ज़ी लेकर अपने हाथों पे मलें, आपके हाथ गंदे हो जाएंगे, टूटे के जाके नीचे जाकर आप अपने हाथ ऐसे धोएं और 20 सेकंड के अंदर, आधे मिनट के अंदर आपके हाथ साफ़ हो जाएंगे। तो ये एक तरीका ये भी होता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।